बलूचिस्तान का अमन सबूताज करने की कोशिश नाकाम, दहशतगर्दों की कलात में सड़क ब्लॉक करने की कोशिश, फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई, 12 दहशतगर्दों को ठिकाने लगा दिया। ऑपरेशन के दौरान एफसी के 18 बहादुर जवानों ने जामे शहादत नोश किया। कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। बलूचिस्तान के अमन को नुकसान पहुंचाने की हर कोशिश नाकाम बनाएंगे। तर्जुमान पाक फौज का बयान। क्लियर ऑपरेशन के दौरान हरनाई में भी कार्रवाई, 11 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल, 24 घंटों के दौरान 23 दहशतगर्द मारे गए। चीफ जस्टिस की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास। पेशावर हाई कोर्ट के लिए 10 एडिशनल जजेस के नामों की मंजूरी, 9 के बजाय 10 जजेस की मंजूरी पर बैरिस्टर गौहर खान, अली जफर और वजीर कानून खैबर पख्तूनख्वा का एतराज मुस्तरद। कमीशन ने कसरत राय से जजेस की मंजूरी दे दी। फरा जमशेद, इनामुल्लाह, काजी जवाद, मुदस्सिर अमीर और अब्दुल फैयाज समेत दीगर शामिल। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने 10 जजेस तैनात करने की तजवीज़ दी थी। बानी पीटीआई के लिए अमेरिका से कोई कॉल नहीं आई। पाक अमेरिका ताल्लुकात अच्छे हैं। तहरीक इंसाफ से दरख्वास्त है कि 8 फरवरी को जलसा ना करें। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ भरपूर एक्शन हो रहा है। गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क जाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। FIA में इस्लाहात लाने का ऐलान। मराकेश कश्ती हादसे में जिंदा बच जाने वाले मजीद 8 अफराद वतन वापस पहुंच गए। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक एजेंट्स ने स्पेन जाने के लिए लाखों रुपए फीकस में मामला तय किए। शहरियों को विजिट वीजे पर दुबई, इथियोपिया और फिर सेनेगाल भिजवाया। तशद्दुद का निशाना भी बनाते रहे। मुतासरीन की निशानदही पर इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस कई गैंग्स बेनकाब। फैसलाबाद और शेखुपुरा में FIA की कार्रवाइयां, 2 मुल्जिमान धर लिए गए। बहरिया टाउन के खिलाफ सरकारी जमीन पर गैर कानूनी कब्जे का इल्जाम। नैब कराची में मलिक रियाज और अली रियाज समेत 33 मुल्जिमान के खिलाफ रेफरेंस दायर। MQM के साबिक रुकन असम्बली समेत मुतादिद ब्यूरोक्रेट्स और सरकारी अफसरान भी शामिल। मुल्जिमान को 25 फरवरी के लिए नोटिस जारी। बहरिया टाउन ने सुप्रीम कोर्ट में कराई जाने वाली यकीन दहानी की खिलाफ वर्जी की। अदालत ने 460 अरब रुपए जमा कराने का हुक्म दिया था। सिर्फ 24 अरब रुपए जमा करवाए गए। खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन प्रोग्राम। नदीम मलिक लाइव में सूबाई एहतसाब कमीशन के सरबरा के इंकशाफात के बाद भूचाल आ गया। वजीर खुराक की सफाइयां। अमीर मकाम जिस गंदुम पर एतराज उठा रहे हैं वो PDM दौर में खरीदी। आज तक एहतसाब कमेटी ने मुझसे कुछ नहीं पूछा। एहतसाब कमीशन के सरबरा काजी अनवर कहते हैं करप्शन इल्जामात पर अवाम भी परेशान है और मैं भी। वज़रा के खिलाफ सबूत हैं तो सामने लाए, कार्रवाई करेंगे। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में डॉक्टर्स की हड़ताल का 5वां रोज। दिल के इलाज के लिए दूर दराज से लाहौर आने वाले मरीज रुल गए। मुजाहिरीन का चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट को ओहदे से हटाने का मुतालबा। पीर से एहतजाज वसी करने का फैसला। वजीर आला पंजाब का शाही किले में 16 ममालिक के दिफाई अताशियों को जोहराना। तारीखी मकामात की सैर करवाई गई। मेहमानों ने शाही किले के खूबसूरत रक्शों में सवारी की। मरीम नवाज ने कहा लाहौर की तारीख, सकाफत और फन तामीर हमारी अजीम तहजीबी विरासत का मजहर है। खाने और मेहमान नवाजी अपनी मिसाल आप है। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान बाहिमी ताउन के 15 मुआहिदों पर काम हो रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ रवा माह वस्त एशियाई ममालिक का दौरा करेंगे। आज़रबाईजान के साथ $2 अरब के मुआहिदे होंगे। वफाकी वजीर सरमाकारी बोर्ड, मवासलात और निजकारी अब्दुल अलीम खान की बाकू में मुशावरती इजलास से गुफ्तगू। कहा मोटरवेज समेत मुख्तलिफ शोबों में बड़े पैमाने पर सरमाकारी मुतवक्के है। पाकिस्तानी वफ्द की वज़रा से भी मुलाकातें। अब्दुल अलीम खान आज वजीर आजम आज़रबाईजान से मुलाकात करेंगे। और गजा में कैदियों का एक और तबादला। इसराइल ने 30 बच्चों समेत मजीद 183 फलस्तीनी कैदियों को रिहा कर दिया। हमास ने भी 2 इसराइली कैदी रेड क्रॉस के हवाले कर दिए। GHQ हमला केस की समाअत। बानी PTI को इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पेश किया गया। इस्तगासा के मजीद 2 गवाहान की शहादत रिकॉर्ड। अदालत ने हुक्म दिया तमाम इजाफी रिपोर्ट्स की नकूल मुकम्मल करके पेश की जाएं।
متنازع پیکا قانون پاکستان جمہوریت اور آئین کے لیے زہر قاتل ہے، ایکٹ سے صحافیوں اور ہمارے گلے کاٹے گئے۔ پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کی تنقید، بولے بلاول بھٹو خود کو جمہوریت پسند کہتے ہیں، پیپلز پارٹی نے متنازع ایکٹ کے لیے ووٹ دیا، آج بلوچستان میں حالات خراب ہیں، اسلام آباد والے ہوش کے ناخن لیں۔ بحران کی وجہ 2018 کا الیکشن جو آئے انہوں نے کراچی کے لیے آواز نہیں اٹھائی، سیاسی بحران نے معاشی بحران پیدا کیا۔ سربراہ ایم کیو ایم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے درمیان اختلاف ہے، کوٹا سسٹم قبضہ کرنے کی سازش اور لسانی بنیاد پر لایا گیا۔ کراچی کا حق 15 ارب نہیں 1500 ارب ہے، ایم کیو ایم وزیر اعظم سے شہر کی مدد کا مطالبہ کریں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا جواب، کہا ہم سڑکیں بناتے ہیں، وفاقی ادارے توڑ دیتے ہیں، لڑائی کرنے سے کام نہیں چلے گا، مل کر کام کریں۔ آج کراچی کے تمام علاقوں میں کام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ بجلی کے بلوں میں ناجائز ٹیکس ختم کریں، جماعت اسلامی کا 5 فروری کے بعد تحریک کا نیا مرحلہ شروع کرنے کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پیٹرول مہنگا ہو گیا، چینی کی قیمت مسلسل بڑھ رہی ہے، وزیر اعظم کہتے ہیں مہنگائی کم ہو گئی۔ جماعت اسلامی کے متنازع پیکا قانون کی شدید مخالفت۔ آذربائیجان سے سرمایہ کاری کے لیے $2 ارب کے معاہدے ہوں گے، 15 معاہدوں پر کام ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف رواں ماہ وسط ایشیائی ممالک کا دورہ کریں گے۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان کی باکو میں مشاورتی اجلاس سے گفتگو، کہا موٹر وے سمیت مختلف شعبوں میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری متوقع ہے۔ پاکستانی وفد کی ٹرانسپورٹ، سرمایہ کاری، توانائی اور اقتصادی امور کے وزراء سے ملاقاتیں۔ عبدالعلیم خان آج وزیر اعظم آذربائیجان سے ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا شاہی قلعے میں 16 ممالک کے دفاعی اتاشیوں کو ظہرانہ تاریخی مقامات کی سیر کرائی گئی۔ مہمانوں نے شاہی قلعے کے خوبصورت رکشوں میں سواری کی۔ مریم نواز نے کہا لاہور کی تاریخ، ثقافت اور فن تعمیر ہماری عظیم تہذیبی وراثت کا مظہر ہے، کھانے اور مہمان نوازی اپنی مثال آپ ہے۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری، ہر طرف سفیدی چھانے لگی۔ آزاد کشمیر کی وادیوں میں چاندی کی برسات، وادی نیلم کے بالائی علاقوں اور وادی لیپا کی رابطہ سڑکیں بند، مری، نتھیا گلی، ایوبیا اور ٹھنڈیانی میں بھی وقفے سے برف باری، متعدد دیہات کی رابطہ سڑکیں بند، ناران، کاغان اور شگران میں بھی روئی کے گالے برسے، نظارے حسین ہو گئے۔ انگریزوں سے آزادی کی تحریک سے علم پھیلانے تک کا سفر۔ کراچی کا علاقہ رتن تلا جہاں کانگریس کا سیاسی دفتر تھا، قیام پاکستان کے بعد اسکول میں بدل گیا۔ 90 برس بعد بھی چمکتی دمکتی عمارت تعلیم کی روشنی پھیلا رہی ہے۔ غزہ میں قیدیوں کا ایک اور تبادلہ، حماس نے 3 اسرائیلی قیدیوں کو رہا کر دیا، 2 قیدی خان یونس اور ایک کو جبالیہ میں ریڈ کراس کے حوالے کیا گیا۔ 3 اسرائیلی قیدیوں کے بدلے 183 فلسطینی رہا کیے گئے، عمر قید کی سزا پانے والے 18 قیدی بھی شامل۔ امریکہ میں ایک اور طیارہ حادثہ، پینسلوینیا سے میسوری جانے والی ایئر ایمبولینس فلیڈلفیا میں گر کر تباہ، مریض بچہ، تیماردار اور عملے کے 4 ارکان ہلاک۔ طیارہ گر جانے سے ایک گھر اور کئی گاڑیوں میں آگ لگ گئی، متعدد افراد زخمی، حادثے کے مقام پر امدادی کارروائیاں جاری، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا اظہار افسوس۔ کرکٹ کے رنگ، ٹرافی کے جلوے، آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کی ہرن مینار شیخوپورہ میں نمائش، کراچی، لاہور، کوئٹہ اور پشاور سمیت کئی دیگر شہروں میں بھی رونقیں بکھریں گی۔ سپر اسٹار کی انٹری، فینس کا زبردست جوش و خروش، نیمار کی سینٹوس کلب میں واپسی کا جشن، رنگا رنگ تقریب نے سما باندھ دیا۔ برازیلین سپر اسٹار نے سعودی کلب الہلال کو چھوڑ کر دوبارہ پرانے کلب کو جوائن کیا۔ سرد موسم، تیز ہوائیں، درجہ حرارت -9 ڈگری، ورلڈ میراتھن چیلنج کا اعصاب شکن مقابلہ، ریس میں 62 ایتھلیٹس شریک ہوئے، مردوں میں ایلن اور خواتین میں اسٹیفانیہ بازی لے گئی۔